Hello my dear students, this is Sir Naseem Dulfikar. Please subscribe my channel and also press the bell icon if you want to get daily lessons on chemistry and English. So today we will discuss about letter writing. अच्छा लेटर जो है वो दो तरह के होते हैं. There are two types of letter. एक लेटर हमारे पास होता है फॉर्मल लेटर और दूसरा होता है इनफॉर्मल लेटर. इनफॉर्मल लेटर्स हम किनको लिखते हैं? अपने मतलब मदर को, फादर को, फ्रेंड्स को और भाइयों को, बहनों को जो हम लेटर लिखते हैं वो इनफॉर्मल लेटर होता है. और फॉर्मल लेटर हम किनको लिखते हैं भाई? जैसे किसी लेटर एडिटर को लिखते हैं, स्कूल के हेड मास्टर हो गए, किसी पोस्ट के बड़े हो गए, उनको हम फॉर्मल लेटर लिखते हैं. तो यहाँ पर जो मैं लेटर एडिटर आपको सिखाऊंगा दैट इज़ एक्चुअली अ फॉर्मल लेटर. तो फॉर्मल लेटर का एक अलग पैटर्न होता है, इनफॉर्मल लेटर को लिखने का एक अलग पैटर्न होता है. ठीक है. सो मतलब किसी अखबार के एडिटर को एक ख़त लिखना है किसी चीज़ की परेशानी के बारे में बताने के लिए, इफ़ यू हैव सम प्रॉब्लम अबाउट एनीथिंग. तो लेट्स से कि अगर आपके पास कॉपी मौजूद है तो कॉपी के फिर मैं दो मार्जिन यहाँ पर बना देता हूँ कि एक मार्जिन जैसे कि ये है आपके पास, ठीक है, मार्जिन, और एक मार्जिन आपको जो है वो राइट साइड पे इधर पर है. अब मैं उसके बीच में लिख रहा हूँ जो भी चीज़ें लिखनी होती हैं. तो सबसे पहले आपको लिखना होता है सेंडर, कि कहाँ से सेंड किया जा रहा है, सेंडर का नाम लिखना होता है. तो वो सबसे राइट पर जो है सबसे टॉप पर हम लिखते हैं. तो आप कहाँ से लिख रहे हैं ये चीज़ लिखनी पड़ेगी. तो आप चूँकि एग्जामिनेशन हॉल से लिख रहे होते हैं तो हम यहाँ पर लिखते हैं दी एग्जामिनेशन हॉल. एग्जामिनेशन का जो है वो ई साले जो है कैपिटल कर देते हैं और हॉल का एच कैपिटल कर देते हैं, दी एग्जामिनेशन हॉल. ठीक है. उसके बाद किस स्कूल से लिख रहे होंगे किसी, तो आप स्कूल का नाम नहीं लिखते. जैसे आप लिखते हैं A, B, C स्कूल, जिस स्कूल से आप लिख रहे होते हैं. इसके बाद फुल स्टॉप डाल लेते हैं. देन उसके बाद डेट मेंशन करते हैं, वॉट एवर द डेट इज़, जैसे कि 20 सितंबर 2020. ठीक है, ये डेट मेंशन कर दिया. अब उसके बाद जिस लाइन में आपने डेट लिखा होता है उसी लाइन में आप बैक साइड पे आते हैं, पीछे आते हैं. ठीक है. और ये सेंडर हो गया, मतलब कहाँ. अब रिसीवर आ गया, रिसीवर के लिए फिर उसी लाइन में पीछे आएंगे और यहाँ लिख देंगे 2, मतलब जिसको भेजा जा रहा है डेट से अगली लाइन में, यस, लेफ्ट साइड पे आकर. फिर 2 के बाद इसमें हम लिखेंगे 2 लिखेंगे, कॉमा लगाएंगे और कॉमा के बिल्कुल नीचे हम लिखेंगे दी एडिटर, टू दी एडिटर. ई को कैपिटल किया जाएगा क्योंकि एक पोस्ट है. टू द एडिटर. अभी एडिटर किसी अखबार का ही होगा तो अखबार का नाम हम लिख सकते हैं कोई भी, या तो लिख देते हैं A, B, C, ABC न्यूज़पेपर. ABC न्यूज़पेपर के एडिटर है, कॉमा फिर लगा दिया. देन ये इसका ऑफिस कहाँ होगा, यकीनन कराची में होगा, तो कराची लिखने के बाद हमने इसमें फुल स्टॉप लगा दिया. ठीक है. देन इसके बाद क्या करते हैं, एक लाइन हम छोड़ देते हैं, स्किप कर देते हैं. एक लाइन हम स्किप कर देते हैं, छोड़ देते हैं. और लेकिन स्किप करने के बाद फिर हम क्या करते हैं, यहाँ पर लिखते हैं सब्जेक्ट. सब्जेक्ट मतलब मौजू क्या है. सब्जेक्ट के बाद एक कॉलन लगा देते हैं और कॉलन लगाने के बाद फिर हम क्या करते हैं कि अंडरलाइन कर देते हैं इस पूरे लाइन को. जो भी इसमें लिखा आएगा ये अंडरलाइन हो जाएगा. ठीक है. अब इसके अंदर हम सब्जेक्ट लिखते हैं, ब्लैक पॉइंटर से लिखना होता है और सारे कैपिटल लेटर्स में हम सब्जेक्ट लिखते हैं जितने भी. ठीक है. तो दैट इज़, जैसे मिसाल के तौर पर लेटर अबाउट द, और सारे कैपिटल लेटर होंगे, लेटर अबाउट द प्रॉब्लम ऑफ डॉट डॉट डॉट. मतलब अब ये कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है, मैं आपको एक जनरल पैटर्न लिखवा रहा हूँ. ठीक है. तो लेटर जो एडिटर का असल में हम यहाँ पर पैटर्न डिस्कस कर रहे हैं, तो यहाँ पर मैं कोई मतलब मौजू नहीं डालूंगा. मतलब लेटर अबाउट द प्रॉब्लम ऑफ वाटर शॉर्टेज भी हो सकता है, फ्रीक्वेंट पावर ब्रेकडाउन भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है. उसके बाद फिर एक लाइन और छोड़ देना है. देन उसके बाद सेलिब्रेशन लिखनी है, दैट इज़ जैसे कि आपने लिख दिया वेनरेबल सर. ये इस पैटर्न सिखा रहा हूँ मैं, अभी कोई मौजू मैंने नहीं लिखा कि भाई मैं किस लिए लिख रहा हूँ. ये पैटर्न मैं आपको सिखा रहा हूँ. इस पैटर्न पे आप जितने भी मर्जी चाहें उतने एप्लीकेशन लेटर्स में डाल सकते हैं. तो हम क्या करते हैं, एप्लीकेशन और लेटर का मैं बच्चों को सिर्फ पैटर्न ही याद करवाता हूँ. पैटर्न याद करने से क्या होता है कि बाकी सिर्फ कुछ 2-3 वर्ड लाइन्स याद करने से एक नया लेटर याद हो जाता है. ये ट्रिक होता है 9th-10th क्लास के अंदर लेटर और एप्लीकेशन को याद करने का. तो बच्चों फिर से मैं बता देता हूँ कि ये जो हमने यहाँ पे लिखा, दिस ही इज़ एक्चुअली द सेंडर, कि जो सेंडर है वो ये हो गया, सेंड करने वाला. फिर ये जो आपके पास ये क्या है भाई, रिसीवर, जिसने वसूल करना है. ये आपका सब्जेक्ट लाइन हो गई और ये वाली लाइन आपकी कहलाती है सैल्यूएशन.
سیلویشن مطلب جس طرح ہم مخاطب کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ گرین کلر سے آپ کو کچھ بھی نہیں لکھنا, وہ میں سمجھانے کے لیے آپ کو لکھ رہا تھا, ٹھیک ہے. آپ کو جو گرین کلر کے علاوہ چیزیں لکھنی ہے. وینریبل سر, سر کیس کیپٹل کریں گے. اب اس کے بعد جو ہے وہ کاما لگانا ہے سر کے بعد, ٹھیک ہے. دین اس کے بعد کیا کریں گے کہ آپ جو ہے وہ پیٹرن اسٹارٹ کر دیں گے. مطلب اب آپ کو شروع میں باڈی, اب اس کے بعد جو آپ پورا لکھیں گے اسٹارٹ سے اینڈ تک کمپلیٹ, سیلویشن کے بعد جو آپ پورا لکھنے والے ہیں اس پورے کے پورے کو ہم لوگ کہتے ہیں باڈی. اب یہ باڈی آ جائے گی پوری اس کے اندر, ٹھیک ہے. تو اب اس کے بعد میں لکھنا شروع کروں گا, تو آپ بھی ایک کام کریں, آپ لکھنا شروع کریں اسٹارٹ سے, کیونکہ میں پورا یہ بورڈ اب باڈی لکھوں گا. بات سمجھ میں نہیں آتا. یہاں اس والے جگہ کہہ رہے ہیں, انڈینٹ کی بات کر رہے ہو, مطلب یہاں ٹو آپ نے سمپل طریقے کاما جہاں لگے کامے کے نیچے ہی آپ لگا دیں. اچھا نیچے پیراگراف چینج کر کے, دیکھو پیراگراف چینج کرنے کے لیے آپ کو پتہ ہے انڈینٹ اس کو ہم کہتے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے کہ اپنے لحاظ سے آپ ایک مارجن سیٹ کرتے ہیں. پیراگراف چینج کرنے کے لیے کوئی سیٹ رول نہیں ہے. مطلب آپ کا مارجن نارملی جیسے کہ ہم نے یہ ایک ریفرنس لائن یہ ڈرا کر دیا, اب سارے پیراگراف آپ یہاں سے چینج کر لو, ہر پیراگراف کو آپ یہاں سے چینج کرو, مطلب ادھر سے اسٹارٹ کرو. اچھا بچے کیا کرتے ہیں, بچے غلطی کیا کرتے ہیں کہ وہ جہاں پہ سینٹینس کو ختم کرتے ہیں وہیں سے بالکل پیراگراف اسٹارٹ کرتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر سینٹینس یہاں ختم ہوا تو کہ یہیں سے دا لکھ کے شروع کر دیں گے, کیونکہ ان کو بتایا جاتا ہے کہ جہاں فل اسٹاپ ختم ہوتا ہے وہاں سے پیراگراف شروع ہوتا ہے. تو ایسا نہیں ہے, اٹ از اے رانگ کانسیپٹ. ہاں یہ رول نہیں ہے, یہ تو ہم پاکستانیوں نے رولس اپنا بنایا ہوا ہے کہ جہاں پر ہم اسٹاپ کریں گے بالکل اسی کے نیچے سے شروع کریں گے. ایسا نہیں ہے, بلکہ کیا ہے کہ ہمیں جہاں سے بالکل ہمیں ایک لائن کھینچنی ہوگی, ریفرنس لائن ہے ذہن میں بنا لی ہم نے, جیسے 1 انچ کا بچی کریے, ہاف انچ کا, اس کے لحاظ سے ہر پیراگراف ہم وہیں سے اسٹارٹ کریں گے. بس میں آگے یہ میں بتا رہا ہوں. اچھا اب اس کے بعد کیا کر رہے ہیں, وینریبل سر. دین اب کیا, ہاں لائن کھینچتے نہیں ہم, ایسی میں مائنڈ میں بتا رہا ہوں, امیجنیشن میں اپنی لائن کھینچ دیں آپ. اب بولا عجیب ہے نا, ایک مارجن تو کھینچی ہوئی ہے نا, دوبارہ آپ ایک اور مارجن کیوں کھینچیں گے پیپر میں. ہاں مٹا دیا اس کے بعد, بٹ ضرورت نہیں ہے. آپ خود بھی امیجنیشن میں آپ کو پتہ ہے کہ اتنی جگہ مجھے چھوڑنی ہے, پریکٹس ہو تو آپ کو پتہ لگ جاتا ہے. آپ نے اسکیل رکھ دیا سامنے, یہ 2 انگلی رکھ دی ایسے کر کے, 1 انگلی رکھ دی اتنی, 1 انگلی جتنے برابر جگہ چھوڑنی ہے, بات ختم ہو گئی. مطلب کوئی لائن کھینچنے کی ضرورت نہیں ہے. تو وینریبل سر کے بعد ہم لکھتے ہیں, اسٹارٹ کرتے ہیں. اچھا اس کے بعد یہ کمپلیٹ آپ نے یہاں پہ باڈی لکھ لی. تو ود ڈیو ریورنس اینڈ موسٹ ریسپیکٹفلی آئی ووڈ لائک ٹو draw the attention of concerned government authorities towards a hectic problem of our locality through a steam newspaper. Karachi is indeed a city full of problems, but nowadays the problem which has turned our lives into a nightmare is dash. اب اس ڈیش کے اندر ہم کوئی بھی پرابلم لکھ سکتے ہیں. Then I therefore request you to kindly take appropriate measures to solve this problem. I shall be highly grateful to you for this wonderful act of kindness and sympathy. یہاں پر آپ کی باڈی اینڈ ہو جائے گی. باڈی اینڈ کرنے کے بعد آپ کیا کریں گے, آپ جو ہے وہ اینڈنگ لائنس لکھیں گے کہ کون کہ جو یہ خط لکھا ہے تو لکھنے والا کون ہے, اس کا کیا نام ہے. تو یہ سمپیتھی کے بالکل اگلے لائن میں آپ بالکل رائٹ سائڈ پہ آپ لکھیں گے, جیسے کہ یورس فیتھفلی یا فیتھفلی یورس. اپوسٹروفی نہیں لگانے اس کے اندر, جیسے کہ میں نے ابھی آپ کو پروناؤن میں بتایا. تو یورس فیتھفلی. اس کے بعد آپ نے جسٹ لکھنا ہے ایکس کوما وائی کوما زی, اور یہاں پر آپ کو اپنا لیٹر اینڈ کر دینا ہے. آگے بس سمجھ میں, ٹھیک ہے. تو یہاں پر جو میں نے بتایا تھا کہ اپلیکیشن پیٹرن لکھنے کے بعد جو ڈاٹ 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 جو لائنس چھوڑی تھی ریمیننگ, تو اس میں کیا کرنا ہے کہ اگر آپ کو لوڈ شیڈنگ کے بارے میں آئے تو آپ کو یہ لائنس لکھ دینی ہے اس کے اندر. اگر واٹر شارٹیج کے بارے میں آئے تو آپ ان 2 لائنس کو لکھ دیں. اگر ٹریفک پرابلم کے بارے میں آئے تو پھر یہ لائنس آ جائیں گی. اگر بیڈ لا اینڈ آرڈر سچویشن, رابری, تھیفٹ, چوری وغیرہ کے بارے میں لوکیلٹی میں, تو آپ کو یہ 2 لائنس لکھنی ہے. تو اس سے کیا ہوگا, آپ کے 1 2 3 4 آپ کے لیٹر تیار ہو جائیں گے. مطلب آپ کو پورا لیٹر یاد نہیں کرنا ہے, بلکہ صرف پیٹرن کے اندر چینجنگ کرنی ہے. ٹھیک ہے.